बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों। एक दिन हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम मिस्र में शहर के अंदर कुलूला के वक्त जाकर फिरते थे। देखा कि दो आदमी आपस में लड़ रहे हैं। एक कौम कुबती से था, ये फिरऔन के बावर्ची खाने के सरदारों में से था, और दूसरा नाम इसका सामरी, ये कौम बनी इसराइल से था। दोनों झगड़ रहे थे। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने दोनों को देखा। सामरी ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को देख के फरियाद की, देखो कुप्ती मुझ पर जुल्म करता है, मेरी लकड़ियां जुल्म से छीन लेता है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने कुप्ती से कहा, तू लकड़ियां छोड़ दे। कुप्ती ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से कहा, लकड़ियां तुम्हारे बाप फिरऔन के बावर्ची खाने के लिए हैं। फिर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने इससे कहा, तू इसे छोड़ दे और दूसरी ले। इसने ना माना। तब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने कुप्ती के सीने पर एक घूंसा ऐसा मारा कि वो ज़मीन पर गिर पड़ा और फौरन जान निकल गई, जैसा कि अल्लाह ताला ने कुरान पाक में फरमाया। और मूसा आया शहर के अंदर जिस वक्त बेखबर हो रहे थे वहां के लोग, बस पाए उसमें दो मर्द लड़ते, ये उसके रफीकों में और वो उसके दुश्मनों में से था। बस फरियाद की मूसा अलैहिस्सलाम के पास। उसने जो था उसके रफीकों ने उस शख्स से जो था उसके दुश्मनों में से बस मुक्का मारा उसको। मूसा अलैहिस्सलाम ने बस तमाम किया उसको, और वहां कोई कुप्ती बरादर उसका ना था। बस हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने सामरी को वहां से भगा दिया कि तू यहाँ से निकल जा, नहीं तो तेरा दुश्मन कुप्ती तुझको पकड़ कर ले जाएगा। बाद इसके मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला की दरगाह में तस्रीह जारी की अपने गुनाह से। कुप्ती को मार डालने के सबब अल्लाह पाक ने फरमाया, जिसका जिक्र कुरान पाक में यूं है। तर्जुमा, कहा ए मूसा अलैहिस्सलाम ने, ए रब, बुरा किया मैंने अपनी जान का, सो बख्श मुझको, बस इसको बख्श दिया। बेशक वही बख्शने वाला मेहरबान है। बाद इसके कुप्ती सब आए, उस सरदारे कुप्ती को मरा हुआ देखा। फिरऔन के पास उसकी खबर पहुंचाई। फिरऔन बोला, कातिल को पकड़ लाओ। सभियों ने तलाश की, ना मिला। कुप्ती को ले जाके दफन किया। अगरचे फिरौन काफिर था, मगर अदल इंसाफ जालिम व मजलूम का किया करता। बस कातिल उसका ना पाके खामोश रहा। फिर दूसरे दिन हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने सुबह उठकर शहर में जाके देखा। फिर दूसरा कुप्ती इसी सामरी को ऊपर गुजरा मार रहा है, जिसका जिक्र कुरान पाक में है। फिर सुबह को उठा मूसा शहर में डरता हुआ खबर लेता। फिर भी जिसने कल मदद मांगी थी मूसा अलैहिस्सलाम से फरियाद करता है, उसको कहा, ए मूसा अलैहिस्सलाम, मुकर्रर तो खरा है, सही, यानी तू हर रोज जालिमों से उलझता है और मुझको लड़वाता है। फिर जब चाहा कि हाथ डाले इस पर जो दुश्मन था इन दोनों का, बोल उठा, ए मूसा, क्या चाहता है कि तू खून करे, मेरा जैसा कि खून कर चुका है तो कल एक जी का। तू यही चाहता है कि जबरदस्ती करता फिरे मुल्क में, और नहीं चाहता है कि होवे तो मिलाप करने वाला। बस जब मूसा अलैहिस्सलाम ने उस जालिम कुप्ती को मारना चाहा, सामरी मजलूम था। उसने जाना कि जबान से मुझ पर गुस्सा किया, हाथ भी चलाएंगे, वो कल का खून छुपा हुआ था। किसने किया? आज इसकी जबान से मशहूर हो गया। ए मूसा अलैहिस्सलाम, आज मुझे भी तुम मारना चाहते हो, जैसा कि कल एक कुप्ती को मार डाला था। तुम जब्बार हो इस मुल्क में। बस दूसरा कुप्ती सामरी से ये बात सुन के
دورہ فرعون کے پاس کہ کل کی بات کہہ دیوے کہ موسیٰ علیہ السلام نے ہی خون کیا ہے۔ کل کتی کا خون تو چھپ گیا، یعنی اس کا قاتل کا پتہ نہ چلا۔ بس موسیٰ علیہ السلام ڈرتے ہوئے مکان کی طرف گئے۔ نہ جانے مجھ کو فرعون کیا کہے گا، وہ ظالم بھی ہے اور عادل بھی ہے، اپنے بیٹے کی رعایت نہیں کرتا، قصاص لیتا ہے۔ اپنی ماں سے مخفی یہ باتیں کہہ رہے تھے۔ اسی وقت ایک شخص نے آ کے خبر دی، اے موسیٰ علیہ السلام، تم کو فرعون مار ڈالنے کی فکر میں ہے، اس کتی کا قصاص تم سے لے گا، اس شہر سے نکل جاؤ، تم بچ جاؤ گے، میں تمہارا خیر خواہ ہوں۔ تم کو سنا دیا۔ اور خبر دینے والا فرعون کا چچیرا بھائی مومن مسلمان ایمان والا تھا، جیسا کہ اللہ پاک نے قرآن پاک میں ذکر کیا۔ اور ایک مرد شہر کے پرلے سرے سے دوڑتا آیا، کہا، اے موسیٰ علیہ السلام، دربار والے مشورہ کر رہے ہیں کہ تجھ کو مار ڈالیں، تو نکل جا یہاں سے، میں تیرا بھلا چاہنے والا ہوں۔ پھر نکلا موسیٰ علیہ السلام وہاں سے اپنی والدہ کو چھوڑ کر، ڈرتا خبر لیتا ہوا کہا، اے پروردگار، نجات دے مجھ کو قوم ظالموں سے۔ بس حضرت موسیٰ علیہ السلام مصر سے نکل کے طرف شہر مدین کے گئے۔ کہتے ہیں مصر سے 10 کوس کی راہ ہے شہر مدین، اور بعضوں نے کہا 7 دن کی راہ۔ موسیٰ علیہ السلام اس شہر کو گئے۔ اللہ پاک قرآن پاک میں فرماتا ہے، اور جب متوجہ ہوا موسیٰ طرف مدین کے، کہاں نزدیک ہے پروردگار، میں یہ راہ کے دکھا دے مجھ کو راہ سیدھی۔ یعنی حضرت موسیٰ علیہ السلام مدین کی راہ سے آگاہ نہ تھے، اللہ سیدھی راہ میں لے گیا۔ سبحان اللہ! بے شک دوستو، اللہ پاک ہی ہم کو سیدھی راہ دکھانے والے ہیں۔ جب ہم اللہ پاک سے کسی بھی حالت میں دعا کرتے ہیں تو وہ ہماری پکار کا جواب دیتا ہے۔ اللہ پاک نے قرآن پاک میں فرمایا، تم مجھے جیسے پکارو گے میں تمہیں تمہاری پکار کا جواب دوں گا۔ سبحان اللہ! بے شک اللہ پاک ہی ہمیں پریشانیوں سے نکالنے والے ہیں۔ ہمیں ہر مشکل میں، ہر تکلیف میں، ہر دکھ میں صرف اللہ پاک سے ہی دعا کرنی چاہیے۔ دوستو، حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ آگے جا کر کیا معاملات پیش آئے یہ آپ کو اگلی ویڈیوز میں بتایا جائے گا۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو چینل کو سبسکرائب کر کے کمنٹ میں ضرور بتائیے گا۔ جزاک اللہ۔